अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सकें। आज हम पढ़ेंगे हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों में तकलीफ़। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 7 बरस की हुई तो सरकार की आँखें दुखने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अबू मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपका बड़ा इलाज कराया, मगर सरकार की आँखें ठीक नहीं हुई। हज़रत अबू मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या किया जाए। बड़ा इलाज कराया, मेरा पोता ठीक नहीं हो रहा। आप परेशान बैठे सोच रहे थे कि किसी जानने वाले ने कहा कि ऐ सरदार मक्का, परेशान न हो। मक्का शरीफ के करीब अकाजी बाज़ार है। इस बाज़ार के साथ एक तबीब का घर है, बड़ा काबिल है। वो दवाई भी देगा और आपके पोते को दम भी करेगा। ये यकीनन ठीक हो जाएगा। हमने कई मर्तबा इसको आजमाया है। हज़रत अबू मुत्तलिब बड़े खुश हुए। आपने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लिया। इस तबीब के पास तशरीफ़ ले गए। शाम का वक्त था। आप इसके मकान पर पहुँचे। दरवाज़ा बंद था। आपने वहाँ के लोगों से इस तबीब के बारे में पूछा कि वो कैसा है। लोगों ने बड़ी तारीफ़ की। राहिब या तबीब साहिब के हाथ में बड़ी शिफा है। जो मरीज़ भी आए ये दवा भी देते हैं, दम भी करते हैं। अल्लाह ताला करम करता है, बीमार ठीक हो जाता है। फरमाया, अब है कहाँ वो? लोगों ने कहा, हजूर है तो वो घर पर ही, लेकिन दरवाज़ा नहीं खोलेगा। फरमाया, क्यों? लोगों ने कहा, सरकार ये मौजी बंदा है, दरवाज़ा बंद करके इबादत करता रहता है। कई कई दिन तक दरवाज़ा बंद रहता है, जब मर्ज़ी हो दरवाज़ा खोलता है। फरमाया, कोई पता है अब दरवाज़ा कब खुलेगा? लोगों ने कहा, अब तो ये खुलना मुश्किल है, क्योंकि आज ही दरवाज़ा बंद हुआ है। अब 6 महीने साल के बाद ही खुलेगा। हज़रत अबू मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या होगा। अचानक राहिब के मकान में ज़लज़ला आया। दीवारें हिलने लगी, छत लरज़ने लगी। करीब था कि इस तबीब का मकान गिर जाता। तबीब के नीचे इसके नीचे आ जाता। वो फौरन बाहर निकल आया। दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आया। जब वो बाहर आया तो इसने हज़रत अबू मुत्तलिब को पहचान लिया कि ये मक्का के सरदार हैं। राहिब ने कहा कि सरकार कैसे आना हुआ? हज़रत अबू अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये मेरा पोता है, बीमार है, इसकी आंखों में तकलीफ़ है, आंखें ठीक नहीं हो रही थी। सुना है आप दवा भी देते हैं और दम भी करते हैं। मेहरबानी करो, कोई दवाई दो और दम भी कर दो ताकि ये ठीक हो जाए। राहिब ने जब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देखा तो देखता ही रह गया। फिर कमरे में गया, गुस्ल किया, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाई, फिर एक आसमानी सहीफे के चंद औराक उठाकर लाया। सरकार के पास आकर देखने लगा। कभी अपनी किताब देखता तो कभी सरकार का चेहरा देखता, कभी किताब देखता तो कभी लैल व जुल्फ को देखता। सारे औराक भी देखे, कमली वाले को सर से लेकर पाँव तक देखा।
پھر قدم منہ میں گر کر کہنے لگا، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ سبحان اللہ، عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان۔ ابھی اعلان نبوت فرمایا نہیں، لیکن راہب پہلے کلمہ پڑھ کر گواہی دے رہا ہے۔ حضرت ابو عبدالمطلب راہب کی بات سن کر بڑے خوش ہوئے۔ پھر فرمایا، راہب صاحب، جس کام کے لیے ہم آئے تھے وہ تو ہوا ہی نہیں، جلدی کریں۔ راہب نے کہا، کون سا کام؟ فرمایا، میرے پوتے کو دوا بھی دو اور دم بھی کرو تاکہ اس کی آنکھیں ٹھیک ہو جائیں۔ راہب نے کہا، حضرت آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں اس کا علاج کروں؟ حضرت ابو مطلب نے کہا، راہب صاحب میں تو آیا ہی اس خاطر ہوں۔ راہب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا، آپ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں۔ آپ طبیب کو مریض کے پاس لے آئے ہیں، مقدس کو گنہگار کے پاس لے آئے ہیں، شفائے کائنات کو مریض مجسم کے پاس لے آئے ہیں، داتا کو بھکاری کے پاس لے آئے ہیں، مختار کو مجبور کے پاس لے آئے ہیں، نبی کو امتی کے پاس لے آئے ہیں۔ اے مطلب، میں اپنے عبادت خانے میں بیٹھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا تھا کہ اچانک میرا سارا مکان لرز لگا۔ اگر میں باہر نہ آتا تو مکان کے نیچے آ کر مر جاتا۔ اے سردار مکہ، تیرا یہ پوتا بڑی شان والا ہے، بڑی عظمت والا ہے، بڑے مقام والا ہے۔ دیکھ، اس کی چہرے سے نور کے فوارے نکل رہے ہیں۔ کائنات کے یہودی اس کے دشمن ہیں۔ اس طرح لیے کر اس کو نہ پھرا کرو، کہیں کوئی یہودی تکلیف نہ دے دے۔ جاؤ اس کو اپنے گھر لے جاؤ۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا، راہب صاحب، آپ نے میری بڑی رہنمائی فرمائی، شکریہ، لیکن اصل مسئلہ تو اپنی جگہ رہا۔ جس مقصد کے لیے میں آیا تھا وہ تو حل نہ ہوا۔ تو راہب نے مسکرا کر کہا، اے سردار مکہ، ان کی آنکھوں کا علاج خود انہی کے پاس موجود ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں۔ فرمایا، کہاں ہے علاج؟ راہب نے کہا کہ سردار مکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لب شریف نکال کر ان کی آنکھوں میں لگائیں، یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ حضرت عبدالمطلب نے اس وقت سرکار دو عالم کے منہ مبارک سے لعاب نکال کر آپ کی آنکھوں میں لگایا۔ آپ کی آنکھیں اس وقت ٹھیک ہو گئیں، جیسے دکھتی ہی نہ ہو۔ حضرت عبدالمطلب بڑے حیران ہوئے، اس راہب کا شکریہ ادا کیا۔ چلنے لگے تو راہب نے کہا، حضور، شکریہ تو آپ کا کہ آپ نے سرکار کائنات کی مجھے زیارت کرائی۔ حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، راہب صاحب، آپ کا دم بڑا مشہور ہے۔ سنا ہے کہ آپ جس کو دم کرتے ہیں وہ مریض اسی وقت ٹھیک ہو جاتا ہے۔ وہ دم کیا کرتے ہیں، وہ الفاظ کیا پڑھتے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اتنی تاثیر رکھ دی ہے؟ راہب مسکرا پڑا، مسکرا کر کہا، حضور، جب مریض میرے پاس آتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر کہتا ہوں، یا اللہ، تجھے آخری نبی کی عظمت کی قسم، تجھے اس کے پیار کی قسم، پیار کا واسطہ، اس کے محبوبیت کا واسطہ، اس بیمار کو شفا دے دے۔ پھر میں مریض پر دم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ بیمار کو شفا دے دیتا ہے۔